गुनाहों से मुझको बचाया इलाही, बुरी आदतें भी छुड़ाया इलाही, बुरी आदतें भी छुड़ाया इलाही। सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा खुतबा इरशाद फरमाया और फरमाया, दो अजीम चीजों जन्नत और जहन्नम को मत भूलो। फिर आप रोए, यहाँ तक कि आंसू जारी हो गए और आपके मुबारक आंसुओं ने आपकी दाढ़ी मुबारक के दोनों पहलुओं को तर कर दिया। और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम जानते जो कुछ आखिरत के बारे में मैं जानता हूँ तो मिट्टी पर चलते और अपने सरों पर खाक डालते। सही भाइयों, वाकई दोज़ख का अज़ाब बहुत ज्यादा सख्त है। ऐ बेनमाजियों, कान खोल कर सुन लो। सूरतुल अहज़ाब में इरशाद होता है, यौम तुक़ल्लबु वुजूहुहुम फिन्नारि यक़ूलून या लैतना अत्वअना अल्लाह व अत्वअना रसूला। मेरे आका निअमत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत मौलाना शाह अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान अपने शोहराए आफाक तर्जमा कुरान कंजुल ईमान में इसका तर्जमा कुछ इस तरह करते हैं, जिस दिन उनके मुंह उलट उलट कर आग में तले जाएंगे, कहते होंगे हाय, किसी तरह हमने अल्लाह अज़्ज़ व जल का हुक्म माना होता और रसूल का हुक्म माना होता। वक़ालू रब्बना इन्ना अतअना सादतना व कुबराअना फअضلونا السبيला। और कहेंगे, ऐ हमारे रब अज़्ज़ व जल, हम अपने सरदारों और अपने बड़ों के कहने पर चले तो उन्होंने हमें राह से बहका दिया। रब्बना आतिहिम ज़िअफ़ैन मिनल अज़ाबि वल्अनहुम लअनन कबीरा। ऐ हमारे रब अज़्ज़ व जल, उन्हें आग का दूना अज़ाब दे और उन पर बड़ी लानत कर। ऐ हराम खाने वालों, डकैतियां करने वालों, चोरियां करने वालों, जेब कतरने वालों, भत्ते वसूल करने वालों, लोगों को डरा कर जबरदस्ती उनसे पैसे बटोरने वालों, चिट्ठियां भेजकर रकमों के मुतालबे करने वालों, बंदे अगवा करके तावान तलब करने वालों, कान खोल कर सुन लो। हदीस शरीफ में फरमाया, जिसने किसी का थोड़ा सा माल भी चुराया, क़ियामत के रोज उस माल को अपनी गर्दन में आग के तौक की शक्ल में लटका कर आएगा। और जिसने थोड़ा सा भी माल हराम खाया तो उसके पेट में आग झोंकाई जाएगी और उसकी ऐसी खौफनाक आवाज होगी कि जिस दिन सारी मखलूक अपनी कब्रों से उठेंगे, सब कांप जाएंगे। यहाँ तक कि अहकमुल हाकिमीन जल्ल जलालहू लोगों के सामने जो भी फैसला फरमाए। मेराज की रात सरवरे कायनात शाहे मौजूदात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक मंजर ये भी देखा कि कुछ लोग आग की शाखों से लटके हुए हैं। अर्ज किया गया, ये वालिदैन के नाफरमान हैं। ऐ हेरोइन के कश लगाने वालों, चरस के धुएं छोड़ने वालों, मंशियात के अड्डे चलाने वालों, इनकी सरपरस्तियां करने वालों, इनके भत्ते वसूल करने वालों, गुंडा टैक्स वसूल करने वालों, शराबें पीने पिलाने वालों, आओ आओ तुम भी सुनते जाओ। हदीस पाक में आया, सानी और शराबी क़ियामत तक जहन्नम की जानिब घसीटे जाते रहेंगे। फिर जब वो जहन्नम के करीब हो जाएंगे तो उनके लिए जहन्नम के दरवाजे खुल जाएंगे और दोज़ख के फरिश्ते लोहे के गुर्दों से उनका इस्तकबाल करेंगे और जहन्नम के दरवाजे में दुनियावी दिनों की गिनती के बराबर उनसे उनको मार लगाएंगे।
اس کے بعد ان کو جہنم میں ان کے ٹھکانوں کی طرف دھکیلیں گے تو جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ ہوگا جہاں بچھو ڈنک نہ مارے اور سانپ اس کے سر پر نہ ڈسے. 40 سال تک یہی ہوتا رہے گا لیکن انوس وہ اپنے ٹھکانے تک نہ پہنچ سکیں گے. پھر آگ کی لپٹ سر کے بل اٹھائے گی. اس وقت دوزخ کے فرشتے ضرب لگائیں گے تو وہ آگ کے گڑھے میں گر پڑیں گے. جب بھی ان کے جسم کی کھال جل جائے گی دوسری کھال بدل جائے گی, شدید پیاس لگے گی, چلائیں گے العطش العطش, ہائے پیاس ہائے پیاس, ہمیں ایک گھونٹ پانی پلا دو. اس وقت جہنم کے عذاب پر مقرر فرشتے کھولتے ہوئے جوش مارتے ہوئے پانی کا پیالہ سامنے لائیں گے. جب اسے پئیں گے تو چہرے کا سارا گوشت گل کر گر پڑے گا. جب یہ کھولتا ہوا پانی پیٹ میں پہنچے گا تو وہ آنتوں کے ٹکڑے کر کر کے شرمگاہ کے راستے بہا دے گا. پھر آنتیں پہلے کی طرح ہو جائیں گی, پھر مار پڑے گی. مولا مشکل کشا علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم شراب سے اس قدر نفرت کرتے تھے کہ آپ فرماتے ہیں اگر کسی کنویں میں شراب کا ایک قطرہ پڑ جائے اور اس پر مینارہ تعمیر کیا جائے, اس مینارے پر کھڑے ہو کر میں اذان نہ دوں. اگر کسی دریا میں شراب کا ایک قطرہ گر جائے پھر وہ دریا خشک ہو جائے اور وہاں گھاس اگ جائے اور میں اس گھاس میں اپنے جانور نہ چراؤں. آج شراب بھی مسلمانوں میں عام ہوتی چلی جا رہی ہے. بدقسمتی سے مسلمان داڑھی منڈاتا ہے تو کیا ہو گیا پتہ نہیں. حالانکہ حدیث شریف میں فرمایا مجھے پس کرو, داڑھیوں کو معافی دو یعنی بڑھنے دو, یہودیوں جیسی صورت مت بناؤ. تو مسلمان کتنا نادان کہ وہ دشمنان رسول جیسی شکل لیے لیے پھرتا ہے اور اس پر اتراتا ہے, خوش ہوتا ہے, اپنے آپ کو بہت اچھا سمجھتا ہے. سرکار کا عاشق بھی کیا داڑھی منڈاتا ہے؟ کیوں عشق کا چہرے سے اظہار نہیں ہوتا؟ یاد رکھیے داڑھی منڈانا اور ایک مٹھی سے گھٹانا دونوں حرام ہے. فریاد ہے اے کشتی امت کے نگہباں, بیڑا یہ تباہی کے قریب آن لگا. تدبیر سنبھلنے کی ہمارے نہیں کوئی, ہاں ایک دعا تیری کے مقبول خدا. اللہ کرے کہ ہم اچھے بن جائیں, اللہ اور رسول کی بارگاہ میں ہم اچھے ہو جائیں, ہم سے رب راضی ہو جائے, اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہم سے خوش ہو جائیں. ورنہ اے میرے بھائیو, یہ دنیا کی خوشیاں چند روزہ ہیں, دنیا کی بہاریں بہت زیادہ عارضی ہیں. تو اس لیے ذہن نصیب کہ اسی وقت اور ابھی ہم اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں اور اپنی آخرت کی بہتری کی طرف آ جائیں, ورنہ جہنم کا عذاب برداشت نہیں ہو سکے گا. مسلمانوں کا دل دکھانے والوں کان کھول کر سن لو, اگر اللہ تبارک و تعالی ناراض ہو گیا اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ناراض ہو گئے تو کیا کرو گے؟ کس کے در پر میں جاؤں گا مولا, کس کے در پر میں جاؤں گا مولا, کر تو ناراض ہو گیا یا رب, کر تو ناراض ہوا میری ہلاکت ہوگی. ہائے میں نار جہنم میں جلوں گا یا رب, عفو کر اور صدا کے لیے راضی ہو جا. یہ کرم کر دے تو جنت میں رہوں گا یا رب, کس کے در پر میں جاؤں گا مولا.
بچایا الہی بری عادتیں بھی چھڑایا الہی بری عادتیں